एक गांव में एक भिखारी रहता था। वो भीख मांगने में माहिर होने के साथ साथ बहुत अक्लमंद भी था। इसका एक शागिर्द था जो बिल्कुल बेवकूफ था। भीख मांगने का तरीका इसने अपने उस्ताद से सीखा था। दोनों का इस दुनिया में कोई अजीज रिश्तेदार नहीं था, इसलिए दोनों साथ साथ ही रहते थे। भिखारी अब बहुत बूढ़ा हो चुका था, जबकि इसका शागिर्द बिल्कुल जवान था। एक दिन खुदा का करना ऐसा हुआ कि इस गांव को सैलाब ने अपनी लपेट में ले लिया। सारे गांव के मकान कच्चे थे, वो सैलाब में बह गए। इस सैलाब में इन दोनों का मकान भी ना बच सका। सारे का सारा गांव दरहम बरहम हो गया। उन्होंने भी गांव छोड़ने का फैसला कर लिया। एक रोज दोनों ने अपने गांव को खैरबाद कह दिया और गांव से बाहर निकल आए। दोनों आपस में इधर उधर की बातें करते जा रहे थे। चलते चलते सूरज गुरूब होने ही वाला था कि उन्होंने एक शहर के आसार देखे। मुबारक हो उस्ताद, आखिर हम एक शहर तक पहुंच ही गए। खुदा का शुक्र है, बूढ़े के मुंह से निकला। दोनों तेज तेज कदम उठाने लगे। वो सूरज डूबने से पहले पहले शहर में पहुंच जाना चाहते थे ताकि कुछ खाने पीने को मिल जाए। दोनों ठीक उस वक्त शहर में दाखिल हुए जब सूरज गुरूब हो रहा था। उस्ताद, मुझ में तो अब एक कदम भी चलने की हिम्मत नहीं है। खुदा के लिए कुछ खाने का बंदोबस्त करो। शागिर्द ने भूख से बेहाल होकर कहा। अच्छा, तुम यहीं ठहरो, मैं किसी के घर से खाना लाता हूँ, बूढ़े ने कहा और चला गया। जल्द ही वो कुछ रोटियां और दाल ले आया। दोनों ने खाना सब्र शुक्र से खाया, कुएं से पानी पिया और एक दरख्त के नीचे लेट के सो गए। सुबह हुई तो उन्होंने भीख मांगने का बाकायदा प्रोग्राम बनाया। दोनों निकल खड़े हुए और सारा दिन भीख मांगते रहे। शाम हुई तो अपने ठिकाने पे लौट आए। ये घना दरख्त था, रात भी वो इसी के नीचे ही सोए थे। यहाँ पहुंचकर बूढ़े ने कहा, अब हमारे पास कुछ पैसे जमा हो गए हैं। तुम यूं करो, बाजार से जरूरत की चीजें ले आओ। हम जंगल में एक झोपड़ी डाल लेंगे और वहीं खाना पकाया करेंगे। अच्छा उस्ताद, मैं अभी लाता हूँ, शागिर्द ने खुश होकर कहा और पैसे लेके चला गया। शागिर्द बाजार पहुंचा तो इसने सोचा थोड़ी सी मिठाई भी खरीद लूं। 3-4 दिन से कोई मीठी चीज नहीं खाई। ये सोचकर वो सीधा एक मिठाई की दुकान पे गया। मिठाई की दुकान पे तरह तरह की मिठाइयां सजी थी। इसने पूछा, भाई साहब लड्डू क्या भाव हैं? टके सेर, दुकानदार ने कहा। क्या कहा? टके सेर? शागिर्द ने हैरान होकर कहा। हाँ हाँ, टके सेर। और बर्फी क्या भाव है? हर चीज टके सेर है। अच्छा, तुम मिला जुला के एक सेर दे दो, इसने खुश होकर कहा। मिठाई वाले ने सारी मिठाइयां एक सेर तोल दी। शागिर्द ने इसे 1 टका दिया और सब्जी वाले की दुकान पर आया। भाई साहब, गोभी क्या भाव है? इसने पूछा। टके सेर, दुकानदार ने कहा। और आलू क्या भाव है? दुकानदार ने कहा। हर चीज टके सेर है। क्या? शागिर्द हैरान रह गया और सब कुछ छोड़ छाड़ के दौड़ता हुआ अपने उस्ताद के पास पहुंच गया। उस्ताद ने जो इस तरह भागते हुए देखा तो पूछा, क्या बात है, भागते क्यों आ रहे हो? और ये क्या, तुम सिर्फ एक लिफाफा उठाए हुए हो? तुम्हें तो कितनी चीजें लानी थी। उस्ताद मजे आ गए। शागिर्द ने खुशी से फूल के कहा। हुआ क्या? बूढ़े ने पूछा। उस्ताद, इस शहर में तो हर चीज टके पैसे सेर बिकती है। ये देखो, ये 1 किलो मिठाई 1 टके पैसे की लाया हूँ। यहाँ हर चीज ही 1 पैसे सेर है। मिठाई भी, घी भी, दालें भी, बस हर चीज टके सेर है। यहाँ तो मजे आ जाएंगे। खूब खाओ पियो। उस्ताद, अब हम सारी उम्र यही रहेंगे। उस्ताद इसकी बातें सुनकर चुप रह गया। इसके मुंह से कोई लफ्ज ना निकल सका। क्या बात है उस्ताद, तुम्हें खुशी नहीं हुई? नहीं बेटा, मुझे सुन के कोई खुशी नहीं हुई। मगर क्यों उस्ताद जी? अब हम अच्छी से अच्छी चीजें टके से लेके खाया करेंगे। कुछ पकाने की जरूरत नहीं होगी, बाजार से खरीद के खा लिया करेंगे। तुम बेवकूफ हो, यहाँ रहना ठीक नहीं, उस्ताद ने फिक्रमंद होकर कहा। ये तुम क्या कह रहे हो उस्ताद? मैं तो यहाँ से हरगिज नहीं जाऊंगा। इससे ज्यादा मजे और कहाँ आएंगे? भला कोई ऐसी जगह भी हो सकती है? यहाँ हर चीज टके से बिकती है। इसीलिए तो कह रहा हूँ कि यहाँ रहना ठीक नहीं है। ये अंधेर नगरी है। तुम कुछ भी कहो उस्ताद, मैं इस जगह को छोड़ के नहीं जाऊंगा। अगर मैं यहाँ ना रहूं तो? उस्ताद ने पूछा। तो भी मैं यहीं रहूंगा। उस्ताद भी जिद पे अड़ गया। खैर, दोनों ने मिठाई खाई और सो गए। सुबह हुई तो उस्ताद उठ के खड़ा हुआ। कहाँ चले उस्ताद?
शागिर्द ने पूछा। मैंने कहा था ना कि मैं यहाँ नहीं ठहर सकता। 2-4 दिन तो ऐश करते जाओ। नहीं, मैं सिर्फ दिन निकलने तक ठहर गया था। अब 1 मिनट भी नहीं रुकूंगा। उस्ताद ने अपना झोला कंधे पे डाला और शहर से बाहर जाने वाली सड़क पे निकल गया। ठहरो उस्ताद, मैं तुम्हें शहर के बाहर छोड़ आता हूँ। यह कह के शागिर्द भी इसके पीछे लपका। फिर दोनों साथ साथ कदम उठाने लगे। उस्ताद ने शागिर्द से कहा, तुम मेरी एक बात सुन लो। अगर कभी तुम किसी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाओ तो अपने उस्ताद को दिल में याद कर लेना। हो सकता है कि कुदरत मुझे तुम्हारी मदद के लिए भेज दे। उस्ताद के जाने के बाद इसने अपने रहने के लिए घास फूस की एक झोपड़ी बना ली और इसमें मजे से रहने लगा। वो हर फिक्र से आजाद सुबह उठ के भीख मांगने के लिए निकल खड़ा होता और जो 2-4 आने हाथ लगते वो इसकी जरूरत से कहीं ज्यादा होते, क्योंकि हर चीज टके से मिल जाती थी। वो मिठाइयाँ, घी, दूध, खुश्क मेवा पेट भर भर के खाता और अपने उस्ताद को बेवकूफ ख्याल करके खूब हंसता और कहता, काश उस्ताद यहाँ से ना जाता, अब इससे कोई काम ना होता था। कई कई दिन भीख मांगने भी ना जाता था। झोपड़ी में खाने पीने की चीजों का ढेर लगा रहता। वो इनमें से ले लेके खूब खाता और कहके लगाता। हर फिक्र से आजाद होता और खूब खाने और कोई मुशक्कत ना करने की वजह से इसका जिस्म मोटा ताजा होने लगा। वो अपने मोटे होते जिस्म को देख के बहुत खुश होता और भी ज्यादा खाता। रफ्ता रफ्ता इसका जिस्म फूलता चला गया और वो फूल के इतना गप्पा हो गया कि अब इससे चलना भी मुश्किल हो जाता था। जब पैसे खत्म होने लगते, बाजार में जाके किसी मोड़ पे बैठ जाता। शहर के लोग इसके मोटापे पे हंस के इसे कुछ न कुछ दे देते, जिनसे वो फिर से शहरों के हिसाब से चीजें खरीद के झोपड़ी में जमा कर लेता और खाने लगता। अब यही इसकी जिंदगी थी और इसका मोटापा रोज बरोज बढ़ता जा रहा था। अब इस मुल्क के बादशाह का हाल सुनिए। एक दिन वो अपने तख्त पे बैठा था। दरबार लगा हुआ था। तमाम दरबारी हाजिर थे कि इसके सामने एक शख्स को पकड़ के लाया गया। बादशाह ने पूछा, ये कौन शख्स है? बादशाह सलामत, इस शख्स को बाजार से पकड़ा गया है। इसने एक शख्स की जेब काटी है। वो कहाँ है जिसकी जेब काटी है? बादशाह ने इससे पूछा। वो बाहर मौजूद है, सिपाही बोला। उसे पेश करो, बादशाह ने कहा। उस शख्स को पेश किया गया। बादशाह ने इससे पूछा, क्या इस शख्स ने तुम्हारी जेब काटी है? जी हाँ, इसने खुश होके कहा। तुमने इसे जेब काटने ही क्यों दी? बादशाह ने खुर्दा के पूछा। जी, वो शख्स घबरा गया। इस गफलत की सजा तुम्हें दी जाएगी। जेब कतरे को छोड़ दो, क्योंकि ये तो लोगों को होशियार करने का फर्ज अंजाम दे रहा था। और इसे पकड़ लो, इसने अपनी जेब कटने ही क्यों दी? कल सुबह इसे शहर के चौराहे पे फांसी पे लटका दिया जाएगा। बादशाह का हुक्म सुनते ही जेब कतरे को छोड़ दिया गया और जिसकी जेब कटी थी इसे पकड़ लिया गया। दूसरे दिन चौराहे पे तल धरने की जगह न थी। इस बेगुनाह शख्स को जंजीरों में जकड़ के चौराहे पे लाया गया। वो गरीब थर थर कांप रहा था। लोगों की तादाद में लम्हा ब लम्हा इजाफा होता जा रहा था। आखिर खुदा खुदा करके बादशाह सलामत की सवारी आई। बादशाह एक ऊंची जगह पे खड़ा हो गया और इसने इशारा किया कि फांसी दे दी जाए। जल्लाद आगे बढ़ा। इसने फंदा इस आदमी की गर्दन में डाला, लेकिन फंदा ढीला था और वो शख्स बहुत दुबला पतला था। जल्लाद में भी इतनी अकल कहाँ थी कि फंदे की गिरा को तंग कर देता। हैरान और परेशान खड़ा फंदे और कभी इस आदमी की गर्दन को देखने लगता। क्या बात है, तुम इसे फांसी क्यों नहीं देते? बादशाह ने गुस्से के आलम में कहा। आलम पना, फांसी का फंदा ढीला है और इसकी गर्दन पतली है, और अब मैं इसे फांसी दूं तो कैसे दूं? बादशाह ने ये सुना तो सोच में डूब गया। इसके वजीर और अमीर सब परेशान हो गए। सब मिलके सोचने लगे कि फांसी कैसे दी जाए, लेकिन किसी को समझ में न आया कि फंदे की गिरा को तंग करके फांसी दी जा सकती है। जब किसी की समझ में कुछ न आया तो बादशाह बोला, तुम सब बिल्कुल बेवकूफ गधे हो, जो इतनी सी बात भी नहीं सोच सकते कि अगर इस शख्स की गर्दन में फांसी का फंदा नहीं आता तो इसे छोड़ दो, और शहर में जिसकी गर्दन में ये फंदा फिट आ जाए इसे फांसी दे दो। लेकिन फांसी देने से पहले हमें जरूर इतला दी जाए, क्योंकि हम ये तमाशा अपनी आंखों से देखना चाहते हैं। बादशाह का हुक्म सुन के सब लोग इसकी अक्लमंदी की दाद दिए बगैर न रह सके। बंदा उतार के सिपाहियों को दे दिया गया और वो ऐसे शख्स की तलाश में निकल खड़े हुए जिसकी गर्दन में ये फंदा फिट आ जाए। इसके बाद सिपाही सबसे पहले एक मोटे हलवाई के पास पहुंचे। उन्होंने सोचा ये आदमी काफी मोटा है,
اس لیے امید ہے کہ اس کی گردن میں یہ پھندا فٹ آ جائے۔ انہوں نے اس سے کہا، نیچے اترو۔ حلوائی سپاہیوں کو دیکھ کے بہت گھبرایا، مگر مرتا کیا نہ کرتا، نیچے اتر آیا۔ سپاہیوں نے پھندا اس کی گردن میں ڈال کے دیکھا، لیکن پھندا ابھی بھی ڈھیلا تھا۔ انہوں نے مایوس ہو کے پھندا اس کی گردن سے نکال لیا اور کہا، جاؤ، تم پھانسی کے لائق نہیں، تمہاری گردن اتنی موٹی نہیں کہ جتنا یہ پھندا ہے۔ اسی طرح وہ لوگوں کے گلوں میں پھندا ڈال ڈال کے دیکھتے رہے، لیکن پھندا چونکہ بہت ڈھیلا تھا، اس لیے کسی کی گردن میں فٹ ہی نہیں آیا۔ اچانک سپاہیوں کو ایک موٹا آدمی نظر آیا۔ وہ اسے دیکھ کے بہت خوش ہوئے اور اس کی طرف بڑھنے لگے۔ وہ شخص ایک مٹھائی کی دکان پہ کھڑا تھا۔ شاگرد 3-4 دن سے بازار نہیں گیا تھا۔ جھوپڑی میں پڑے کھانے کی چیزیں ختم ہو گئی تھیں اور اس کے پاس پیسے بھی نہیں تھے، اس لیے وہ بازار کی طرف چل پڑا۔ بازار پہنچتے پہنچتے اس کو 3-4 آنے بھیک مل چکی تھی، اس لیے وہ سب سے پہلے ایک مٹھائی کی دکان پہ گیا اور اس سے 5 سیر مٹھائی تولنے کو کہا۔ حلوائی مٹھائی تولنے لگا۔ اچانک اس کے ہاتھ سے ترازو چھوٹ کے نیچے گر پڑا۔ کیا بات ہے، کیا تمہارے ہاتھوں میں جان نہیں ہے؟ وہ آ رہے ہیں، مٹھائی والے نے خوف زدہ ہو کے کہا۔ کون آ رہے ہیں؟ تم اس قدر ڈر کیوں رہے ہو؟ شاگرد نے حیران ہو کے پوچھا۔ اتنے میں سپاہی پھندا لیے وہاں پہنچ گئے۔ اس کو شاگرد ہی نظر آیا تھا، جسے دیکھ کے وہ بہت خوش ہوئے تھے۔ پہلوان، ذرا اپنی گردن تو ادھر کرنا، ایک سپاہی نے مسکرا کے کہا۔ کیوں، کیا بات ہے؟ شاگرد نے حیران ہو کے کہا۔ معاملہ یہ ہے کہ ایک شخص کو پھانسی دی جانے والی تھی، لیکن اس کی گردن میں یہ پھندا فٹ نہیں آیا، اس لیے ہمارے بادشاہ سلامت کا حکم ہے کہ جس شخص کی گردن میں یہ پھندا فٹ آ جائے اسے پھانسی پہ چڑھا دو۔ ہم صبح سے کسی آدمی کی تلاش میں ہیں، لیکن ابھی تک کوئی آدمی ایسا نہ ملا جس کی گردن میں یہ پھندا فٹ آ جائے۔ اب تم نظر آئے ہو، امید ہے کہ تمہاری گردن میں یہ پھندا ضرور فٹ آ جائے گا۔ ارے مگر یہ کیا انصاف ہے؟ شاگرد نے چلا کے کہا۔ یہ ہمارے بادشاہ سلامت کا انصاف ہے، اس کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھا سکتا۔ یہاں ہر چیز ٹکے سے ان کے حکم سے بکتی ہے، سپاہی نے کہا، اور اس نے اپنے ساتھی کو اشارہ کیا۔ شاگرد کو جکڑ لیا گیا، پھانسی کا پھندا اس کے گلے میں ڈالا گیا تو وہ بالکل فٹ آیا۔ سپاہی یہ دیکھ کے بہت خوش ہوئے اور اسے قید خانے کی طرف لے گئے۔ اب شاگرد کو معلوم ہوا کہ اس کا استاد یہاں رہنے سے کیوں ڈرتا تھا، لیکن اب پچھتانے سے کیا حاصل ہو سکتا تھا۔ اسے قید خانے میں ڈال کے بادشاہ کو یہ خبر سنا دی گئی تھی کہ ایک ایسا شخص مل گیا ہے جس کے گلے میں پھانسی کا پھندا فٹ آ گیا ہے۔ بادشاہ اس خبر کو سن کے بہت خوش ہوا۔ اس نے اسی وقت حکم دیا کہ اسے کل شہر کے چوراہے پہ پھانسی پہ لٹکا دیا جائے۔ شاگرد کو اپنے استاد کی باتیں یاد آنے لگی۔ اب استاد کی سنیے۔ استاد اس شہر سے نکلا تو بہت اداس تھا، کیونکہ اس شہر نے اس کا شاگرد چھین لیا تھا۔ وہ شہر شہر اور گاؤں گاؤں گھومتا پھرتا رہا، جو روکھی سوکھی ملتی رہی اسی پہ گزارا کرتا رہا، اور اگلا دن نکلنے پہ پھر بھیک مانگنے چلا جاتا۔ اس کی زندگی کے دن یوں ہی گزر رہے تھے کہ ایک دن اچانک اسے اپنے شاگرد کا خیال آیا۔ اس نے سوچا کہ چل کے دیکھنا چاہیے کہ وہ کس حال میں ہے، خیریت سے تو ہے نا۔ یہ سوچ کے اس نے اس شہر کا رخ کیا۔ سارا دن اور ساری رات چلتے رہنے کے بعد وہ شہر میں داخل ہوا اور اسی جگہ پہنچا جہاں انہوں نے قیام کیا تھا۔ اس جگہ اس نے ایک جھونپڑی دیکھی، لیکن اس کے اندر اس کا شاگرد موجود نہیں تھا۔ وہ اسے ڈھونڈتا ہوا شہر کے چوک کی طرف چل پڑا۔ راستے میں اسے ہر کوئی شخص چوک کی طرف بڑھتا ہوا نظر آیا۔ اس نے ایک آدمی سے پوچھا کہ یہ سارے لوگ چوک کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ تو اس نے بتایا کہ آج ایک آدمی کو چوراہے پہ پھانسی دی جائے گی۔ یہ سب لوگ وہی تماشا دیکھنے جا رہے ہیں۔ وہ بھی چوراہے کی طرف بڑھنے لگا۔ ایک طرف سے اسے 7-8 سپاہی آتے ہوئے نظر آئے۔ ان کے ساتھ ایک موٹا تازہ آدمی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ استاد نے اس موٹے آدمی کو دیکھا تو پہچان نہیں سکا۔ جب وہ قریب آیا تو شاگرد کی نظر اپنے استاد پہ پڑی۔ وہ چلا اٹھا، استاد، استاد! استاد کے کان کھڑے ہوئے۔ اب جو اس نے موٹے آدمی کو غور سے دیکھا تو اسے پہچان لیا اور حیران ہو کے بولا، یہ تم ہو؟ ہاں استاد، تم اس حال کو کیسے پہنچے؟ شاگرد نے سارا ماجرا سنا دیا۔ استاد یہ سن کے سوچ میں پڑ گیا، پھر شاگرد کے کان کے قریب منہ لے جا کے بولا، اب تمہیں بچانے کی صرف ایک ہی تدبیر ہے۔ وہ کیا استاد؟ شاگرد نے خوش ہو کے پوچھا۔ جب تمہیں پھانسی دی جانے لگے تو میں کہوں گا کہ پھانسی مجھے دو، تم کہنا نہیں یہ پھانسی مجھے دو۔ میں کچھ سمجھا نہیں استاد، شاگرد نے حیران ہو کے کہا۔ میں نے تم سے جو کہا ہے وہی کرنا، آگے تمہیں بچانا میرا کام ہے۔ بہت اچھا استاد،
شاگرد خوش ہو گیا۔ وہ چلتے چلتے چوراہے تک پہنچ گئے۔ شاگرد کو پھانسی کے تختے پہ کھڑا کر دیا گیا۔ پھانسی کا پھندا اس کی آنکھوں کے سامنے جھول رہا تھا۔ وہ اسے دیکھ کے سہم گیا کہ کہیں اس کا استاد اسے بچانے میں ناکام نہ ہو جائے۔ آخر بادشاہ کی سواری آئی۔ لوگوں نے اسے دیکھ کے خوشی سے نعرے لگائے۔ بادشاہ اپنی مخصوص جگہ پہ کھڑا ہو گیا۔ اس نے ایک نظر سارے مجمع میں ڈالی اور بلند آواز میں کہنے لگا، اے میری رعایا، آخر ہم ایسے شخص کو پانے میں کامیاب ہو گئے ہیں جس کے گلے میں یہ پھندا فٹ آ گیا ہے۔ اب میں حکم دیتا ہوں کہ اسے پھانسی دے دی جائے۔ جلاد نے یہ سن کے پھانسی کا پھندا ہاتھ میں پکڑا اور اسے شاگرد کی گردن میں پھنسانے لگا۔ عین اسی وقت استاد زور سے چلایا، ٹھہرو، اس کو پھانسی نہ دو بلکہ پھانسی مجھے دو۔ سارے مجمع میں سناٹا طاری ہو گیا۔ جلاد کے ہاتھ رک گئے۔ بادشاہ چونک اٹھا۔ سب مڑ مڑ کے استاد کی طرف دیکھنے لگے جو مجمع سے نکل کے پھانسی کے تختے کی طرف آ رہا تھا۔ کون ہو تم اور تمہیں سرکاری کاموں میں دخل دینے کی جرات کیسے ہوئی؟ بادشاہ نے پوچھا۔ اس کی جگہ مجھے پھانسی دے دو، استاد نے کہا۔ نہیں بادشاہ سلامت، یہ ظلم نہ کیجیے، پھانسی مجھے ہی دیں۔ اس کا شاگرد بولا، ہرگز نہیں، پھانسی مجھے ہی دیں، استاد بولا۔ ان کی تکرار جاری تھی اور سب لوگ حیران تھے۔ آج تک انہوں نے اپنی زندگی میں کوئی ایسا آدمی نہیں دیکھا تھا جو اپنے آپ کو پھانسی دلانے کے لیے ضد کرے، اور یہاں تو ایسے دو آدمی موجود تھے۔ بادشاہ کی حیرت کا بھی کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ آخر اس نے چلا کے کہا، آخر بات کیا ہے؟ تم کیوں پھانسی پانا چاہتے ہو؟ بس یوں ہی آپ اس کو چھوڑ دیں اور مجھے پھانسی دیں۔ بادشاہ نے حیران ہو کے کہا، تم دونوں پھانسی پانے کے لیے اتنے بے چین کیوں ہو رہے ہو؟ بادشاہ کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ دوسرے لوگ بھی سانس روک کے کھڑے تھے۔ استاد نے بتانا شروع کیا، دراصل بات یہ ہے بادشاہ سلامت کہ آج کا دن بہت ہی مبارک ہے۔ آج کے دن جو بھی پھانسی پائے گا سیدھا جنت میں جائے گا، اس لیے مرنا تو ایک دن ہے ہی، اس لیے اس موٹے کے بجائے آپ مجھے پھانسی دے دیں۔ یہ سننا تھا کہ دربار میں چاروں طرف سے شور سنائی دیا۔ وزیر نے کہا، میں یہاں کا وزیر ہوں، اس لیے آپ مجھے پھانسی دیں تاکہ میں سیدھا جنت میں چلا جاؤں۔ بادشاہ نے چونک کے اسے دیکھا۔ عین اسی وقت دوسرے کئی لوگ چلا اٹھے، پھانسی مجھے دی جائے، پھانسی مجھے دی جائے۔ بادشاہ حیران پریشان ہوا کہ پھانسی کسے دی جائے اور کسے نہ۔ شاگرد کبھی حیران ہو کے استاد کو دیکھتا اور کبھی مجمع کو، اور دل ہی دل میں خوش ہو رہا تھا۔ بادشاہ نے ہاتھوں کے اشارے سے مجمع کو خاموش کیا اور بولا، سب سے زیادہ حقدار میں ہوں، میں تمہارا بادشاہ ہوں، اس لیے آج پھانسی پہ چڑھ کے میں جنت میں جاؤں گا۔ سب لوگ حیران ہو گئے۔ بادشاہ کے آگے کون کیا کر سکتا تھا؟ سب لوگ بادشاہ کو پھانسی کے تختے پہ جاتا دیکھ رہے تھے، یہاں تک کہ وہ تختے پہ چڑھ گیا۔ اس نے موٹے کو نیچے اتارنے کا اشارہ کیا۔ شاگرد خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے نیچے اتر آیا۔ بادشاہ نے جلاد کو حکم دیا وہ ایک نیا پھندا لائے جو بادشاہ کی گردن میں فٹ آ سکے۔ جلاد نے حکم کی تکمیل کی اور بادشاہ کے گلے میں ایک نیا پھندا ڈال دیا۔ چنانچہ بادشاہ کو پھانسی دے دی گئی۔ بادشاہ کی پھانسی کا یہ منظر لوگ محور حیرت سے دیکھنے میں مشغول تھے کہ ان کا بادشاہ سیدھا جنت میں جا رہا ہے۔ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے استاد اور شاگرد دونوں چپ چاپ دربار سے باہر نکل آئے اور خدا کا شکر ادا کیا۔